परफ्यूम लेके आई हूँ जो कि मैं हज के दौरान इस्तेमाल करूँगी। लिप्स मेरे काफ़ी ड्राई हुए हैं कल के, क्योंकि यहाँ पे बहुत गर्मी थी। तो मैं सबसे पहले ये वैसलिन का लिप कलर लगाऊंगी। अस्सलामुअलैकुम, कैसे आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। एक तो इन औरतों की मुझे समझ में नहीं आती कि औरतें चाहती क्या हैं। अभी टिकटॉक पे मैंने कुछ टाइम पहले एक बड़ी सीरियस सी वीडियो देखी थी जिसमें एक औरत बता रही थी कि फौतगी पे जाने से पहले मेकअप किस तरह से करना है। और कमाल की बात ये है कि वो मेकअप भी ऐसा होगा कि मतलब जो हम कहते हैं ना नो मेकअप लुक, तो उस नो मेकअप लुक में वो जो मौसूफ़ा थी वो बता रही थी कि एक लिपस्टिक लेनी है आपने थोड़े से डार्क कलर की, लेकिन उसे बिल्कुल आपने हल्का हल्का अपने लिप्स पे लगाना है और थोड़ा सा नोज़ पे लगा देना है ताकि वो ऐसा लगे कि रोने से जो है वो रेड हो गई है। आंखों के ऊपर भी हल्की हल्की से आपने वो लिपस्टिक लगा देनी, बिल्कुल लाइट लाइट सी लगानी है, ज़्यादा भर भर के नहीं लगानी वरना तो पता चल जाएगा कि आपने मेकअप किया हुआ है। तो ये वो वीडियो थी, तकरीबन आज से मैंने 2-3 हफ्ते पहले ये वीडियो देखी है और वीडियो पे व्यूज़ के लिए स्टिकर लगा हुआ था फौत की मेकअप लुक का। और आज जनाब मैंने एक वीडियो देखी है कि हज और उम्रा मेकअप लुक, वो शुरू में मैंने थोड़ी सी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर भी कर दी है। इसीलिए व्यूवर्स कहा जाता है कि तालीम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तालीम की बहुत ज़्यादा अहमियत है इस्लाम में। व्यूवर्स ये बात तो आपको मालूम है कि उम्रा जब हम अदा करते हैं तो हम किसी भी किस्म की खुशबू का इस्तेमाल नहीं करते, कोई भी परफ्यूम नहीं लगाते, कोई भी मेकअप नहीं करते। और बाज़ लोग तो यहाँ तक भी कहते हैं कि जब हम उम्रा करने जाते हैं ना तो इस चीज़ की भी हम एहतियात करें कि हम गलाफ़े काबा को भी हाथ ना लगाएं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि, और मैं ये बात कर रही हूँ तो मुझे वो मंज़र भी याद आ गया जब मैं गलाफ़े काबा के पास गई थी और मैंने हाथ लगाया था तो उसमें बहुत प्यारी सी खुशबू आ रही होती है। तो बाज़ लोग कहते हैं कि उम्रा करते हुए उसे भी हाथ नहीं लगाना चाहिए, मतलब जब हम तवाफ़ कर रहे होते हैं उस टाइम पे, उम्रे के लिए जब तवाफ़ कर रहे होते हैं उस टाइम पे गलाफ़े काबा को भी हमें हाथ नहीं लगाना होता। लेकिन ये जनाब मेरी आज की वीडियो का टॉपिक बिल्कुल भी नहीं है कि हज और उम्रे के दौरान हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, ये मेरी वीडियो का टॉपिक बिल्कुल भी नहीं है। मुझे मसला सिर्फ इन औरतों से ये है कि ये औरतें सच्चाई का सामना क्यों नहीं करती। 18-18 20-20 फिल्टर लगाने के बावजूद जब किसी ब्यूटी फिल्टर का इन पे असर नहीं होता तो फिर ये लिपस्टिक लगा के उम्रा करने चली जाती हैं। जब लोग इन पे तनकीद करते हैं तो फिर उस टाइम ये झूठ का सहारा लेती हैं, लिपस्टिक के हवाले से ये जवाब देती हैं कि कहाँ लिखा हुआ है कि लिपस्टिक नहीं लगानी। हाँ, कहाँ लिखा हुआ है बताएं आप लोग भी बताएं कि कहाँ लिखा हुआ है कि उम्रे के दौरान लिपस्टिक नहीं लगानी या मेकअप नहीं करना। चले जनाब मान लेते हैं कहीं भी नहीं लिखा हुआ, कहीं भी हमें नहीं कहा गया कि उम्रे के दौरान आपने लिपस्टिक नहीं लगानी या मेकअप नहीं करना, कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ। लेकिन यहाँ पे तकलीफ़ तो मुझे इस बात की है कि इन दिनों में सिर्फ चंद दिनों के लिए सही आप सच्चाई का सामना तो करें। आप बिना मेकअप के बाहर क्यों नहीं निकल सकती? वहाँ करोड़ों लोगों की भीड़ में जाहिर सी बात है कि कोई आपको देखने के लिए नहीं आया और ना ही आप वहाँ के लोगों को दिखाने के लिए मेकअप कर रही हैं, ना ही फ़िल्टर लगा रही हैं। फ़िल्टर ये सब कुछ तो हमारे लिए है, हम सब लोगों को दिखाया जा रहा है, हमें ये दिखाया जा रहा है कि हिजाब पहन के ये कितनी खूबसूरत लगती हैं। असल में अगर इन औरतों को देखा जाए तो मेकअप के बगैर इनका गुजारा बिल्कुल भी नहीं है। 18 फ़िल्टर चाहे लगा लें या चाहे 20 फ़िल्टर लगा लें, मेकअप के बगैर इनका बिल्कुल भी गुजारा नहीं है। इन औरतों को इन बातों से नहीं फ़र्क पड़ता कि इस्लाम हमें सादगी का दर्स देता है और हम यहाँ पे अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए आए हैं। जो आप औरतें इतना ब्रांड प्रमोशंस करती हैं, इतनी चीज़ें आप इंस्टा पे भी बेच रही होती हैं, यूट्यूब पे भी बेच रही होती हैं, टिकटॉक पे भी आपने एक दुकान खोली हुई होती है, हलकों के नीचे वो आँखों के नीचे जो हल्के होते हैं, डार्क सर्कल होते हैं, वहाँ पे लगाने के लिए कभी क्रीमें बेच रही होती हैं, कभी क्या बेच रही होती हैं, कभी क्या बेच रही होती हैं, और फिर फ़िल्टर लगा लगा के अपनी मिसालें दे रही होती हैं कि देखें हमने भी ये यूज़ किया और हमारे डार्क सर्कल जो है वो ख़त्म हो गए हैं। डार्क सर्कल आपके ख़त्म हो गए होंगे, वो हमें दिखाएं तो। अब फ़िल्टर के बगैर तो आपने कभी हमें दिखाया ही नहीं है, मेकअप के बगैर तो आप हज और उम्रा नहीं कर सकती हैं। झूठ बोल बोल के प्रमोशंस कर करके जो पैसे कमाती हैं, फिर उस पैसों से उम्रा करने जाती हैं, हज करने जाती हैं, और वहाँ पे अगर फिर लोग आपको तनकीद करें, आप क्योंकि आप वीडियोस लगाती हैं कि मैं ये परफ्यूम जो है ना वो हज के दौरान इस्तेमाल करूँगी, आप इस तरह की जब वीडियो लगाती हैं और लोग अगर आपको फिर तनकीद का निशाना बनाएं या लोग आपकी थोड़ी सी इस्लाह के लिए बता दें कि हज और उम्रे के दौरान परफ्यूम यूज़ नहीं करते, किसी भी किस्म की कोई भी खुशबू यूज़ नहीं करते, तो फिर आप वहाँ पे ऐसे रिएक्ट करती हैं कि जैसे इस्लाम का आपसे ज़्यादा तो किसी को पता ही नहीं है। ये बाजी कल अपनी वीडियो में कह रही थी कि आप लोगों को जो है ना इस्लाम के बारे में पता नहीं है, आप लोगों को नॉलेज नहीं है, अभी जो है हज वो शुरू नहीं हुआ है,
وہ 8 ذی الحج سے شروع ہوگا. آپ لوگوں کو اسلام کی نالج ہی نہیں ہے. اوئے ہوئے کتنی بڑی بات کر دی ہے باجی نے کہ ہمیں تو اسلام کی نالج ہی نہیں ہے. آپ کو اگر اسلام کی نالج ہے باجی، کنول باجی، اگر آپ کو اسلام کی نالج ہے تو آپ کو اتنا تو پتہ ہونا چاہیے. بیسک سی بات ہے، بچپن سے سکھایا جاتا ہے ہمیں کہ مسجد میں عورتیں پرفیوم لگا کے نہیں جاتی، کیونکہ وہاں پہ نماز کے دوران مردوں کا دھیان عورتوں کی طرف جاتا ہے. اور بازار میں بھی، یعنی کہ مارکیٹ میں بھی عورتیں پرفیوم لگا کے نہیں جا سکتی. یہ 2 جگہیں ہیں جہاں پہ سختی سے منع کیا گیا ہے خوشبو لگا کے جانے سے، ایک مسجد میں اور دوسرا بازار میں. آپ باجی وہاں پہ ماڈلنگ کرنے کے لیے پہنچ تو گئی ہیں، کم از کم یہ بیسک سی باتیں ذہن میں رکھ لیتی، کسی سے پوچھ لیتی آپ تو اتنے نیگیٹو کمنٹس کا آپ کو سامنا نہ کرنا پڑتا. خاص طور پہ جو آپ وہ پرفیوم لگا رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ میں حج کے دوران جو ہے میں یہ والی پرفیوم یوز کروں گی. اور ویسے وہ صاف نظر آ رہا تھا کہ یہ محترمہ پرفیوم کی برانڈنگ کر رہی ہیں. لپسٹک کے بارے میں بھی صاف نظر آ رہا تھا کہ مطلب یہ عمرہ کرنا ان کا مقصد نہیں ہے، حج پہ جانا ان کا مقصد نہیں ہے، ان کا مقصد ہے اپنے کاروبار کو چمکانا. اب جو لڑکیاں ان کی ویڈیوز دیکھتی ہوں گی اور انہیں زیادہ معلومات نہیں ہوگی اسلام کے حوالے سے، تو وہ لڑکیاں تو نارملی یہی سوچیں گی کہ بھئی ہم اگر عمرہ کرنے جائیں گے تو ہم بھی یہی والی پرفیوم لے کے جائیں گے. ہم نے بھی بالکل اسی طرح ہلکا ہلکا سا لائٹ سا میک اپ لگانے. دیکھیں کتنی پیاری لگ رہی ہیں کنول باجی. ان کو نہیں پتا کہ کنول باجی نے فلٹر بھی کتنے لگائے ہوئے ہیں. خیر اب اس چنگڑی کو کون بتائے گا کہ کیا ٹھیک ہے اور کیا غلط ہے، کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. ہم کون ہوتے ہیں ان کو بتانے والے، کیونکہ جنہوں نے ان کو بتایا ہے یہ الٹا انہیں ہی جاہل کہنا شروع ہو گئی ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو اسلام کا نہیں پتہ. حج تو جو ہے وہ 8 ذی الحج سے شروع ہوگا اور اس دن کے بعد سے شاید یہ پرفیوم نہ لگائیں یا اس طرح کی حرکتیں نہ کریں، کیونکہ وہ اب ان کی اپنی مرضی ہے، ان کا جسم ہے، ان کی مرضی ہے. ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. میں ابھی فی الحال کیونکہ میں دیکھیں میں جانتی ہوں کہ عمرہ کرنے جب ہم لوگ جاتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں پسینہ بہت زیادہ آتا ہے اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو پسینے کی اسمیل، ویسے کچھ لوگ نہیں سبھی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ انہیں پسینے کی اسمیل سے بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے. تو ان لوگوں کو آج میں ایک بہت اچھی زبردست سی ٹپ دینے جا رہی ہوں، کیونکہ یہ چیز میں نے خود بھی یوز کی تھی عمرے کے دوران اور مجھے بہت ہی اچھی لگی تھی. ویسے عام دنوں میں بھی اسے ہم یوز کر سکتے ہیں اور وہ چیز ہے جناب ایلم اسٹون. آپ سب لوگوں نے اس کا نام سنا ہوگا. بہت ہی سستی سی چیز ہے. یہ رہا وہ ایلم اور یہ بہت ہی مزیدار سی چیز ہے. میں نے جب سے یہ لیا ہے نا میں اس کی فین ہوں. اور ایکچولی یہ میرے پاس 2 ہیں، ایک ملیشیا کا ہے اور ایک UK کا ہے میرے پاس. اور مجھے نہیں پتا تھا کہ دونوں ایک جیسے ہی ہوں گے. بالکل سیم برانڈنگ ہے، سیم سارا کچھ سیم ہی ہے. اور یہ میں 2 لے کے گئی تھی اور ایک بھی آدھا بھی نہیں ہوا ابھی تک. ایسا لگتا ہے جیسے یوز ہی نہ ہوا ہو کبھی. یہ اگر آپ ایک دفعہ لے لیں تو میرا خیال ہے آپ کا 1 آدھ سال آرام سے گزر جائے گا. اور یہ ہے کیا، یہ بیسکلی ایک نیچرلی ڈیوڈرنٹ ہے اور اس ڈیوڈرنٹ کی کوئی بھی خوشبو نہیں ہوتی، کوئی اسمیل نہیں ہوتی. آپ نے جیسے ہی شاور لینا ہے بس فوراً سے آپ نے یہ یوز کر لینا، اس کے بعد آپ کو پسینہ جتنا بھی آئے گا آپ کو اسمیل نہیں آئے گی. میرے پاس خود اس کے علاوہ بہت سارے پرفیومز بھی ہیں، باڈی اسپرے بھی ہیں، ڈیوڈرنٹس بھی ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن جو یہ چیز ہے نا یہ سب سے بیسٹ ہے. چلیں جی، یہ جاتے جاتے میں نے سوچا فری میک ٹپ دے دوں آپ لوگوں کو اور میں نے دے دی. کہتے ہیں کہ کوئی اچھی بات اگر آپ کو پتہ ہو تو وہ آگے ضرور بتانی چاہیے اور یہ ایک اچھی بات مجھے پتہ تھی تو میں نے سوچا آپ لوگوں کو بھی بتا دوں، کیونکہ پسینے کی اسمیل کس کو اچھی لگتی ہے، کسی کو بھی نہیں اچھی لگتی. اور لاسٹ میں کنول آفتاب باجی کو اتنا ہی کہوں گی کہ اگر آپ میں ہمت ہے تو بغیر میک اپ کے، بغیر فلٹر کے کیمرے کے سامنے آ کے دکھائیں. ویسے تو آپ انسٹا پہ اور ٹک ٹاک پہ، یوٹیوب پہ بھی بیوٹی کوئین آپ بنی ہوئی ہوتی ہیں، بڑی خوبصورت آپ نظر آ رہی ہوتی ہیں. نو ڈاؤٹ ہوں گی خوبصورت ہوں گی، لیکن بغیر فلٹر کے آپ سامنے کیوں نہیں آتی ہیں؟ بغیر میک اپ کے آپ کے مطلب عمرے کی ویڈیوز میں بھی آپ میک اپ بھی دکھا رہی ہیں اور ماڈلنگ بھی کر رہی ہیں، پوری پراپر ماڈلنگ ہو رہی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. عمرے کے آپ نے کون سے ارکان دکھائے ہیں یا کیا آپ نے دکھایا ہے؟ صرف آپ نے ماڈلنگ دکھائی ہے. اور باتیں آپ کی اتنی بڑی بڑی ہیں، اتنی بڑی بڑی آپ باتیں کر رہی ہیں کہ جو کمنٹ کرنے والے ہیں ان کو آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ کو اسلام کے بارے میں کچھ نہیں پتہ، حج کب سے شروع ہوتا ہے اور کب ختم ہوتا ہے. لوگوں کو آپ اسلام سکھا رہی ہیں، خود سارا سال ناچ ناچ کے اور جھوٹ بول بول کے چیزیں بیچ کے اب آپ حج کرنے چلی گئی ہیں. اب آپ لوگوں کو اسلام سکھا رہی ہیں. لوگوں کو کمنٹ کا جواب دینے سے پہلے کم از کم کسی عالم سے ایک دفعہ پوچھ لیا کریں کہ میں نے بے وقوفی کر کے ایک ویڈیو ڈال تو دی ہے، میں نے لوگوں کو بتا تو دیا ہے کہ جب آپ حج کرنے جائیں تو اس طرح کی پرفیوم لیں یا اس طرح کا میک اپ آپ کریں. میک اپ لک میں نے دکھا تو دیا. اب لوگ تنقید جو کر رہے ہیں میں کیا جواب دوں، میں کس منہ سے اور کیا جواب دوں؟
कम से कम किसी आलिम से आप पूछ लिया करें कि आपका जवाब देना बनता भी है कि नहीं बनता। ये व्यूवर्स हमारी वो औरतें हैं ना, ये कवल आफ्ताब जैसी औरतें, ये हमारी वो औरतें हैं जिनको आम लड़कियां अपने घरों में देख के मोबाइल पर और कहती है काश हमारी स्किन ऐसी होती है। और बहनों, उनकी स्किन ऐसी है कि वो बग़ैर फ़िल्टर के, बग़ैर मेकअप के इस्लाम के इतने अहम जो अहकामात हैं ना, उन पे भी वो अमल नहीं कर सकती हैं। उनकी मजबूरी है, क्योंकि उन्होंने अपनी इतनी खूबसूरती दिखाई हुई है ना कि वो अब अपना असल चेहरा आप लोगों को दिखा ही नहीं सकती। ये टिकटॉकर्स, ये यूट्यूबर्स, ये इन्फ्लुएंसर्स, ये वो औरतें हैं जो फौतगी पे जाने से पहले नो मेकअप लुक करके मेकअप करके जाती हैं। मतलब फौतगी अपनी जगह, सानिया अपनी जगह, लेकिन खूबसूरती के साथ नो कॉम्प्रोमाइज़। खूबसूरती में कमी नहीं आनी चाहिए। चलिए फ़िलहाल के लिए इतना ही, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।